अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आमिर लियाकत की जो थर्ड वाइफ थी यानी कि दानिया शाह, आप लोग जानते हैं कि उनके मुबैना तौर पे उन्होंने कुछ न्यूड वीडियोस को सोशल मीडिया के ऊपर लीक कर दिया था और उस चक्कर में दानिया शाह जो हैं उनके ऊपर केसेस भी चल रहे थे। और आपको पता है कि उसमें यासिर शामी नामी जो एक यूट्यूबर है वो भी इन्वॉल्व निकले थे। दोनों ने एक दूसरे के ऊपर बहुत सारी इल्ज़ाम तराशी की थी और ऐसे में अब आकर अचानक से एक खबर आई है कि दानिया शाह जो है उन्होंने भी अब दूसरी शादी कर ली है और जिस शख्स के साथ शादी की है उसकी भी शायद पहले 4 शादियां हो चुकी हैं। तो ये सारा मामला क्या है और एग्जैक्ट खबर क्या है, कमेंट सेक्शन में बहुत सारे लोगों ने मुझे पूछा था। तो आज के वीडियो में पूरी तफसीलात मैं आपको दूंगी और आपको ये भी बताऊंगी कि इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर जो खबर चल रही है वो ये चल रही है कि जिस शख्स के साथ दानिया शाह ने शादी की है वो आदमी दरअसल उनका वकील है, लेकिन हकीकत ये है कि वकालत से उस आदमी का दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है, ना ही वो आदमी वकील है। वो सिर्फ इस तरह की बातें करता है और साथ में उसने कुछ काले जादू की बातें की हैं कि काला जादू करवा के मैंने दानिया शाह से शादी की है। तो इसकी क्या रीज़न है, ये असल वजह क्या है और ये क्या मामला है, ये भी सारी चीज़ें जो है वो मैं आज के वीडियो में आपके सामने रखूंगी। इससे पहले कि मैं आज का वीडियो प्रॉपर तरीके से आपके सामने जो है वो रखूं, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आप लोगों को अच्छे तरीके से याद होगा कि आमिर लियाकत के बारे में दानिया शाह ने इस बात का दावा किया था कि आमिर लियाकत उनको तशद्दुद का निशाना बनाया करते थे और तशद्दुद करते हुए उनके वीडियोज़ को रिकॉर्ड भी किया करते थे। आपको याद होगा कि जिन दिनों में वो आमिर लियाकत की वाइफ थी उन दिनों में आमिर लियाकत के घर पे वो अपने टिकटॉक्स बना के भी अपलोड किया करती थी और उन टिकटॉक्स में अपने आप को कभी वो जुल्म होता दिखाती थी, कभी रस्सियों से बंधा हुआ दिखाती थी और लोग उनको नफसियाती मरीज़ा समझने लगे थे। लेकिन फिर अचानक से दानिया शाह ने ये इल्ज़ाम लगाया था कि आमिर लियाकत ने मुबैना तौर पर उनको बहुत ज़्यादा तशद्दुद का निशाना बनाया है और ये भी कि वो नशा करते हैं और नशा करके वो इनको भी मजबूर करते हैं कि ये भी नशा करें। लोगों ने उस वक्त दानिया शाह को बहुत गलत समझा था और बहुत इल्ज़ामात लगाए थे। लेकिन फिर उसके बाद अचानक एक दिन ट्विटर के ऊपर एक वीडियो लीक हुई और वहां से हर एक ने कॉपी करके सोशल मीडिया के ऊपर फैला दी। बाद में दानिया शाह ने यह इल्ज़ाम लगाया था कि यासिर शामी नाम का जो यूट्यूबर है वो उनके घर पे आया था उनका नैरेटिव लेने के लिए, उनका इंटरव्यू लेने के लिए। जब वो नाराज़ होकर अपने घर आ गई थी तो यासिर शामी इंटरव्यू करने के लिए उनके आबाई इलाके में उनके आबाई घर पे गए थे और दानिया शाह का ये क्लेम था कि जो यासिर शामी हैं उनको उन्होंने सिर्फ वीडियो दिखाया था अपने मोबाइल में कि ये देखें वो शख्स इस तरह का है, लेकिन आगे से यासिर शामी ने ये हरकत की कि उनके फ़ोन से वो वीडियो अपने मोबाइल में ट्रांसफ़र किया और ट्रांसफ़र करने के बाद उसको जो है वो हर जगह फैला दिया। अब वो जो केस है वो अभी तक यासिर शामी के ऊपर चल रहा है और दानिया शाह जो हैं उनके बारे में अचानक से ये खबर आ गई। अभी आज से कुछ अर्सा पहले उन्होंने अपना एक वीडियो बयान जो है वो दिया था जिसमें उन्होंने इसी शख्स के साथ जिसका मुबैना तौर पे वो बीवी होने का दावा कर रही हैं कहा था कि मेरा जो वकील है वो मुकर्रर हो गया और ये मेरे आज से लॉयर हैं। लेकिन वो असल में उनके लॉयर नहीं है। वो कौन है, वो क्या करते हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। अब यहाँ पर आपको बताऊं कि जो मारूफ सियासी और शख्सियत यानी कि आमिर लियाकत है उनकी जो मरहूमा मोहतरमा है उनका केस भी चल रहा है जायदाद को लेकर, क्योंकि वो समझती थी कि वो आमिर लियाकत की मरहूमा है, लिहाजा जो जायदाद है वो उनको मिलनी चाहिए। लेकिन दानिया शाह ने खुफिया तौर पे 6 माह पहले से शादी कर रखी थी या अब आकर शादी की है, इसके बारे में आपको बताती हूँ। अब ये आपको बताऊं कि दानिया शाह ने अपने टिकटॉक की एक वीडियो में अपने ही वकील जिसका नाम हकीम शहजाद बताया जाता है उनके साथ शादी की तस्दीक कर दी है। अब मैं बताऊं ये जो शख्स है ये वकील तो कोई नहीं है, अलबत्ता ये हकीम जरूर है और वो भी कोई रूरल एरिया के अंदर, कोई बहुत दूर दराज का इलाका है जनूबी पंजाब वाली साइड पे, और वहां पे जाकर ये शख्स जो है ये हिकमत करता है। उनके साथ जो है वो शादी की तस्दीक जो है वो वाकई जो दानिया है उन्होंने कर दिया। वीडियो में दानिया शाह ने क्या कहा है, अपना एक वीडियो बयान जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि उन्होंने चंद माह पहले ही दूसरी शादी कर ली थी और उनकी ज़िंदगी में काफ़ी मसाइल चल रहे थे, इसलिए उन्हें एक महरम की ज़रूरत थी। उन्होंने कहा कि जो सारे केसेस वाले मामला थे ये सब चीज़ें थी, तो ये मेरा शौहर जो है नया वाला ये देख रहा है और मुझे एक महरम की ज़रूरत थी। सीधे अल्फाज में आप ये समझ लें कि उनको एक हेल्प की ज़रूरत थी। उन्होंने अपने मुख्तसर टिकटॉक वीडियो में अपने वकील और अपने शौहर हकीम शहजाद का वीडियो पैगाम भी दिखाया जिसमें वो दानिया शाह से शादी की तस्दीक जो है वो करते दिखाई देते हैं। दानिया शाह के शौहर का कहना था कि उन्होंने चंद माह कबल ही मरहूम आमिर लियाकत की बेवा से निकाह किया था और अब वो अपने निकाह का इकरार कर रहे हैं। आपको बता दूं कि दानिया शाह ने मरहूम आमिर लियाकत से फरवरी 2022 में 18 साल की उम्र में तीसरी शादी की थी और जिन्होंने महज जो है वो 3 माह के बाद जो है मई के अंदर तनसीखे निकाह के लिए पंजाब की अदालत में दरख्वास्त भी दायर कर दी थी। आपको याद होगा
دانیہ شاہ نے جب یاسر شامی کو اپنا انٹرویو ریکارڈ کروایا تھا تو اس میں انہوں نے کہا تھا کہ تنسیخ نکاح کی اپلیکیشن بھی جمع کرا دی ہے، وہ خلا لینا چاہتی تھیں اور وہ عامر لیاقت کے ساتھ بھی رہنا نہیں چاہتی تھیں، مگر خلا ہونے سے پہلے ہی مبینہ طور پہ دانیہ شاہ کی جانب سے عامر لیاقت کی مبینہ آڈیوز اور وہ جو ساری نازیبہ ویڈیوز ہیں وہ لیک ہو گئی تھیں، اور اس کے بعد 9 جون 2022 کو عامر لیاقت جو ہیں وہ انتقال کر گئے تھے۔ بعد میں عامر لیاقت حسین کے جو بچے ہیں اور ان کی جو پہلی بیوی تھی یعنی کہ بشرا اقبال، انہوں نے دانیہ ملک کے خلاف جو ہے وہ ایف آئی آر کے اندر ایک اپلیکیشن دی تھی، اور انہوں نے عدالتوں میں مختلف مقدمات کی سماعتیں جو ہیں وہ بھی اٹینڈ کی تھیں، اور تاحال ان کے خلاف کیسز جو ہیں وہ ابھی تک زیر سماعت ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ بتاؤں کہ دانیہ شاہ نے عامر لیاقت کے جو ورثہ ہیں ان کے خلاف حق وراثت کا جو دعویٰ ہے وہ بھی دائر کیا ہوا ہے کہ وہ چاہتی ہیں کہ عامر لیاقت کی جو وراثت ہے وہ ان کو ملے۔ یہاں پر آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ دانیہ شاہ نے اس بات کا بھی بتایا ہے کہ انہوں نے خود سے شادی نہیں کی ہے، بلکہ ان کو پیغام بھیجا تھا یہ حکیم صاحب نے، اور وہ کہتی ہیں کہ وہ اپنی زندگی میں کافی پریشان تھی، لہٰذا ان کے بھیجے ہوئے پیغام کو انہوں نے جو ہے وہ قبول کیا، اور اس کے بعد انہوں نے ان سے شادی کر لی۔ دانیہ شاہ کے جو دوسرے شوہر ہیں جو یعنی کہ شہزاد حکیم جو ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ اعلان انہوں نے تمام لوگوں کے لیے کیا ہے، کیونکہ ان کو یہ لگتا ہے کہ جب وہ سوشل میڈیا پر آ کر یہ بتاتے ہیں کہ دانیہ شاہ کے وہ دوسرے شوہر ہیں تو لوگ اس بات کا یقین نہیں کرتے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ پرینک کے طور پہ ایک ویڈیو بنائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میری جو دانیہ سے شادی ہے وہ 6 ماہ پہلے کی ہو چکی ہے۔ یہ جو حکیم شہزادہ ہیں، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ رورل ایریا سے ان کا تعلق ہے، یہ بیسیکلی شجاع آباد کا ایک علاقہ ہے جہاں سے یہ تعلق رکھتے ہیں اور وہاں پر یہ حکمت کرتے ہیں۔ یہاں پر آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ایک اور شخص ہے جو مبینہ طور پہ بڑا مشہور ہو گیا ہے کہ اس نے بھی دانیہ شاہ سے شادی کی ہے۔ اصل میں یہ سارا کیوس پھیلا کیسے ہے؟ کیونکہ یہ خبر پھیلی ہوئی تھی کہ دانیہ شاہ کے جو وکیل ہیں انہوں نے ان کے ساتھ شادی کر لی ہے۔ تو آپ کو بتا دوں کہ جو ان کے ایڈوکیٹ ہیں ان کا نام ہے لیاقت گبول، انہوں نے دانیہ شاہ سے شادی کی جو ہے وہ تردید کی ہے، اور انہوں نے کیا کہا ہے میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ سوشل میڈیا پہ دانیہ شاہ کی جب سے دوسری شادی کی بات پھیلی ہے اس وقت سے ان کے جو ایڈوکیٹ لیاقت گبول ہیں انہوں نے اپنی اور دانیہ شاہ کی شادی کی خبروں کی تردید کی ہے۔ انہوں نے اپنے بیان میں کہا کہ یہ خبر پھیلنے کے بعد لوگوں کے میسیجز آ رہے ہیں، سوشل میڈیا پر بھی ان کو ٹیگ کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے دانیہ شاہ سے شادی کا علم بھی سوشل میڈیا سے ہوا ہے، میں سختی سے تردید کرتا ہوں کہ وہ وکیل میں نہیں ہوں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں یہاں دانیہ شاہ کا سائبر کرائم اور پراپرٹی کا کیس لڑ رہا ہوں، جبکہ دانیہ نے کسی حکیم نامی شخص کے ساتھ شادی کر لی ہے۔ لیاقت گبول نے اپیل کرتے ہوئے مزید کہا کہ خدارہ مجھے مزید میسیجز کر کے تنگ نہ کریں، اور آپ کو بتا دوں کہ ایک طرف وکیل کو اس سے ہمیں آیا ہوا ہے کہ وہ کیس لڑ رہا ہے وراثت کا، دوسری طرف دانیہ شاہ 6 ماہ پہلے اس حکیم کے ساتھ شادی کر چکی ہیں، تیسری طرف یہ حکیم جو ہے وہ خود کو وکیل بھی بتا رہا ہے اور حکیم بھی بتا رہا ہے، اور خود کا نام پتہ نہیں اس نے کیا رکھا ہوا ہے، لوہا پاڑ، تو پتہ نہیں کیا فضول قسم کی باتیں، اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں دانیہ شاہ کو میرے خیال سے اس موقع پہ سوٹ نہیں کرتی تھیں۔ بہرحال وراثت میں جو حصہ ہے میرے خیال سے اگر وہ شادی کر چکی ہیں تو اب شاید ان کو نہ ملے، کیونکہ وہ اس سے پہلے جو ہے وہ خلا کے لیے اپلائی بھی کر چکی ہوئی ہیں۔ تو میرے خیال سے عامر لیاقت کے جو بچے ہیں انہی کے حصے میں جو ہے وہ جاتا ہے ساری جائیداد وغیرہ، جو کہ ان کو ملنی بھی چاہیے اور ان کا حق بھی ہے۔ بہرحال یہ تھا جناب آج کا ویڈیو۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں، اور مجھے بتائیے کہ کیا یہ ساری خبر کے بارے میں آپ لوگ جانتے تھے، یا اس میں سے کون سی چیز ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ مزید اور پتہ چلنی چاہیے، جس پہ مجھے الگ سے ویڈیو بنانا چاہیے۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں آئیے شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔